हेलो अस्सलाम वालेकुम एवरीबॉडी। क्या हाल है? ठीक है दोस्तों, सब खैरियत हैं। उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। तो भाई बात यह है कि मैं इन दिनों यहाँ रोमानिया में आया हूँ, तो थोड़ा सा यहाँ अपना जो रूटीन से हट के चल रहा है। कई काम ऐसे हैं जो मुझे करने पड़ रहे हैं, ठीक है। मुख्तलिफ ऑफिस में जाना पड़ रहा है, मुख्तलिफ लोगों से मिलना पड़ रहा है, कुछ और चीज़ें हैं वो करने की हैं। तो इसलिए मैं थोड़ा सा अपने रूटीन से हटा हुआ हूँ। तो लेकिन माशाल्लाह से भी इससे ठीक है, अल्लाह का करम है। तो दिन ब दिन जो है वो बेहतर हो रही है। लेकिन अब यहाँ सर्दी काफ़ी है। आज भी मैं बाहर गया हुआ था तो ठंड बहुत ज़्यादा है, 6 to 9 टेम्परेचर चल रहा है। लेकिन धूप होने के बाद भी कभी कभी ठंडी हवा चलती है तो मौसम काफ़ी वो सर्द हो जाता है। तो बात यह है कि अभी कुछ जो मुझे दोस्त अहबाब हैं चैनल के थ्रू और व्हाट्सएप ग्रुप के थ्रू और फेसबुक पे, आपको पता है जो मेरी दोनों प्रोफाइल से अराउंड 10,000 वो सो इतने लोग हैं वहाँ पे, वो मैसेज करते हैं, नए नए सवाल जवाब पूछते हैं। तो उस हवाले से मैं कुछ बताना चाह रहा हूँ तुर्की के बारे में। ये टॉपिक आज का तुर्की, इसके बाद अज़रबैजान और मलेशिया, ये तीन चीज़ों के बारे में बात करेंगे। इससे पर जितने मेरे दोस्त नए इस चैनल पे काइंडली वो सब्सक्राइब कर दें और उसके बाद वीडियो पूरी देखें, स्किप नहीं किया करें। क्योंकि वीडियो में जो चीज़ें मैंने बताई होती हैं हम लोग बाद में मुझसे वही क्वेश्चन पर पूछ रहे होते हैं, तो ये कोई अच्छी बात नहीं है। वीडियो पूरी देखें, अच्छी लगे तो अच्छा से लाइक कर दीजिएगा और इसको क्या कहते हैं कि कमेंट दे देना। बहुत शुक्रिया जी। तो चलते हैं मेन टॉपिक की तरफ। भाई मैं अभी इस महीने में मिड ऑफ मंथ मैं आया यहाँ यूके में गया। तो पाकिस्तान से मुझे फ़्लाइट नहीं मिल रही थी, उस दूसरी साइड से अबू धाबी या दुबई की तरफ से, और जो डायरेक्ट मिल रही थी मुझे टिकट वो बहुत एक्सपेंसिव थी, बहुत महंगे थे। तो मुझे जो कुछ मुनासिब रेट पर टिकट मिला वो मिला अज़रबैजान साइड से, अज़रबैजान बाकू जो उनका कैपिटल है। तो मैं जब एयरपोर्ट पे गया, पाकिस्तान के एयरपोर्ट पे, तो आप बिलीव करो कि बहुत सारे लोग थे जो अज़रबैजान जा रहे थे। मतलब एक फ़्लाइट भी जितने होते हैं, बड़ी फ़्लाइट नहीं, छोटी थी, लेकिन काफ़ी सारे लोग थे। और जो उसमें थोड़ी सी वज़ाकता से, यानी कि उनकी ड्रेसिंग से या उनके फेस से, या कुछ यंगस्टर थे, लगता था कि यार गाँव देहात से ये ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं हैं, उनके लिए बहुत ही सख्ती थी भाई। एक एक बंदे को प्रॉपर तरीके से चेक किया जाए, उनके डॉक्यूमेंट्स चेक करना, उनसे पूछना कि क्यों जा रहे हो, पहले कब गए हो, नहीं गए, वगैरह वगैरह। मतलब हर चीज़ मुकम्मल तसल्ली की जा रही थी। एक चीज़ ये, फिर मैं वहाँ टाइम मिल गया मुझे, मैं देखता रहा, और सेम जो कैटेगरी थी वो तुर्की वाले जो लोग जा रहे थे उनके साथ भी वैसे ही था। इत्तेफाक से उस टाइम पे फ़्लाइट एक चल रही थी मलेशिया के लिए, तो उसमें भी ये था। बाकी मैंने देखा जो सऊदी में जद्दा वगैरह जा रही हैं या दुबई वगैरह जा रहे हैं, उन पर इतनी सख्ती नहीं थी जितनी ये 3 फ्लाइट्स पे थी। तो वहाँ कुछ जो एहलकार थे उनसे मैंने पूछा कि यार क्या वजह, इतनी सख्ती क्यों है इन 3 ममालिक के लिए, स्पेशली तुर्की, अज़रबैजान और मलेशिया। क्योंकि मेरे पास ब्रिटिश पासपोर्ट था, उन्हें इतनी तहकीक नहीं की। यह है कि मुझे ख़दशा था कि मेरे पास सामान थोड़ा ज़्यादा था, वेट की वजह से शायद मुझे प्रॉब्लम करे। लेकिन इत्तफाक से वो वेट जो है मेरे पास वहाँ घर में कोई कांटा नहीं था जिससे मैं वो स्केल या कांटा जैसे कहा जाता है कि वज़न कर सकूँ। तो मैं वहाँ जब आया तो मैंने देखा कि माकूल था, थोड़ा सा अबब था, तो उन्होंने खैर इग्नोर कर दिया। तो मैं उनको शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे डिस्टर्ब नहीं किया। एनीवे बहरहाल बहुत ज़्यादा सख्ती कर रहे थे, बार बार चेक कर रहे हैं जी, बार बार कोई ना कोई बंदा आके आपसे सवाल जवाब कर रहा है एयरपोर्ट के अंदर भी। हालांकि ऐसा होता कम है, एक बार आप सिक्योरिटी से गुजर जाते हैं, ठीक है, वहाँ से सामान क्लियर हो जाता है, फिर दूसरी बार वो आप सिक्योरिटी से गुजरते हैं, आपके डॉक्यूमेंट्स देख लेते हैं, और बीच में आपकी जो है बोर्डिंग वोडिंग हो जाती है। तो ये नॉर्मल रूटीन है। लेकिन ये इसमें तो मतलब गाय बगाए कोई ना कोई बंदा आ रहे चेक करे, अब वो देख लेते हैं, आपको पता है कि ये बंदा जो है नया है और थोड़ा सा घबराया हुआ है, थोड़ा कंफ्यूज्ड है, तो उन्हें कुछ ना कुछ समझ लग जाती है और उस बंदे के पीछे पड़ जाते हैं। कभी कोई आ रहा है, कभी कोई आ रहा है, चेक करे। तो मैं बात कर रहा था, मैंने उससे पूछा कि भाई क्या रीज़न है। बोला भाई ये जो 2 मालिक हैं मलेशिया के, तो उनका वैसे लोग जाते हैं वहाँ पे विजिट वीज़ा पे जाते हैं और वहाँ जाके वो इलीगल हो जाते हैं, ओवर स्टे हो जाते हैं, उनकी काफ़ी कंप्लेंट्स आ रही हैं। इस वजह से हम उनको सख्ती से चेक करें क्या है कि वो इस काबिल है कि वहाँ विजिट पे जाएँ और फिर वापस आ सकें। ये तो हो गया मलेशिया का। प्रॉपर तरीके से चेक की जा रहा है कि वहाँ से गवर्नमेंट की तरफ से कंप्लेन आ रही है, लोग आते हैं यहाँ पे विजिट वीज़ा पे, जैसे महीने का, 3 महीने का, 2 महीने, जितना भी है, उसके बाद जाते नहीं, इलीगल हो जाते हैं और इलीगल जॉब ढूंढते रहते हैं। और बाज़ अवत परेशानी होती है तो वो क्या करते हैं, फिर बैगिंग करते हैं सड़कों पे, स्ट्रीट्स पे, कि मुझे ये पकड़े जाते हैं। तो पता चलता है जिनके पास पैसे नहीं थे, तो वीज़ा भी नहीं, इनका ख़त्म हो गया, रहने के पैसे नहीं है, खाने के नहीं है, ये वो, इसलिए वो परेशानी पैदा करते हैं।
تو میں نے کہا دوسرے جو دو ممالک نے کہتے ہیں کہ وہاں ترکی جو ہے اس کا بھی اور آذربائیجان سے بھی ان دنوں بہت زیادہ پاکستان سے لوگ ان دو ممالک میں جاتے ہیں اور وہاں سے کیا کرتے ہیں، وہ آگے نکلتے ہیں آذربائیجان سے بھی اور ترکی سے بھی۔ اور ترکی کے تو آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ پرانا وہاں سے ڈنکی مار کے نکلتے ہیں، لیکن ابھی جو ہے کچھ ان ممالک کا یہ جیسے آذربائیجان ہے، البانی ہے، مقدونیہ ہے، اور کیا کہتے ہیں مالدووا ہے۔ مالدووا خیر آ جاتا ہے رومانی کے ساتھ ہی، لیکن یہ جو 3-4 کنٹری ہیں، اس کے بعد جورجیا میں بھی آتے ہیں، جورجیا، مقدونیہ اور البانیہ اور آذربائیجان اور یہ جو البانی ہے، یہ زیادہ ان میں ڈفرینس نہیں ہے، نیبر ہی سمجھ لیں، قریب قریب ہی ہیں، بہت زیادہ فرق نہیں ہے۔ تو یہ ہے کہ یہاں لوگ آتے ہیں اور یہاں سے پھر البانیہ میں اکثریت مسلمانوں کی ہے، ٹھیک ہے، آذربائیجان کی طرف، تو یہ ایک ہی خطے میں پڑتا ہے، اسی جورجیا میں ان کے نزدیک ہی پڑتا ہے۔ تو یہاں لوگ آتے ہیں، یہاں سے پھر کیا کرتے ہیں کہ آگے ڈنکی مارتے ہیں، اور ڈنکی مارنے میں آپ کو پتہ ہے کہ بہت سے نقصان ہوتا ہے، کئی لوگوں کی جانیں ضائع ہو جاتی ہیں، تو اس لیے ان پہ بھی کافی سختی جاری ہے، اور ترکی کی طرف سے تو بہت سختی ہے، کیونکہ وہاں لوگ ایک تو انلیگل ہو کے وہاں جاب بھی سٹارٹ کر دیتے ہیں اور پھر آگے بھی ڈنکی مارتے ہیں، اور سیم ابھی یہی کام وہ کر رہے ہیں درا کے آذربائیجان میں بھی۔ تو اس لیے بھائی میرے ان دوستوں سب کے لیے ویڈیو میں بنا رہا ہوں جو ان دنوں آذربائیجان جا رہے ہیں، اور ان کا پلان یہ ہے کہ وہاں سے پہلے چلیں جتنا ویزا ہے وہ رہیں گے، اس کے بعد کوئی جاب ڈھونڈیں گے، اور پھر اس کے بعد وہاں سے ڈنکی ماریں گے۔ تو اس لیے بہت محتاط ہو کے جائیں آپ لوگ، سردیاں بھی کافی ہیں، وہاں بھی کافی ٹھنڈ ہوتی ہے، صحیح ٹھیک ٹھاک ہوتی ہے، یہ نہیں آپ سمجھے کہ کم ہوتی ہے۔ پھر ترکی میں بھی ایسے ہی ہے بھائی، ترکی کا بھی سیم پلان ہے، وہاں بھی سردی بھی زیادہ ہے اور سختی بھی بہت ہے۔ تو اگر تو آپ لوگ ویزا لے کے آئے ہیں اور ویزا لے کے آگے نکلنا ہے تو پھر تو ٹھیک ہے، یعنی کہ آپ لوگ اتنی اتھارٹی ہے کہ آپ پیکج پہ جا رہے ہو، وزٹ پیکج آپ کے پاس، یعنی کہ ترکی جانا ہے، آگے پھر یورپ میں کسی کنٹری میں جانا ہے تو آپ جا سکتے ہو، مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن اگر آپ صرف ترکی کا ویزا لے کے اور پھر آپ کا پلان یہ ہے کہ وہاں آگے پیچھے چھپ جائیں گے اور جاب ڈھونڈیں گے، 4 پیسے کما کے پھر کہیں آگے ڈنکی میں لگائے، ایک تو یہ خطرناک بہت ہے بھائی، اپنی جان جو زندگی سے بڑھ کے کوئی چیز قیمتی نہیں ہے۔ میں کبھی مشورہ نہیں دوں گا کہ ایسا غلط کام کرو، اللہ موقع دیتا ہے، بار بار کبھی کوئی اور موقع مل جائے گا۔ تو دوسرا سیم یہ آذربائیجان سے بھی ہے کہ بھائی اگر آپ لوگوں نے آگے ڈنکی مارنے کا سوچا ہوا ہے، کچھ اس طرح ایجنٹوں نے بولا ہوتا ہے کہ یہ کرے، تو وہاں تھوڑا ایکسپینسو بھی ہے ترکی کی طرف سیم، آپ کے اخراجات بھی بہت ہو جائیں گے، 3-4 لاکھ آپ کا خواہ ضائع ہو جائے گا۔ ایجنٹ وہاں پہ کیا کریں، بندہ بلا لیتے ہیں وہاں سے، پھر اس کو بلیک میل کرتے ہیں، 3-4 لاکھ لیا ہوتا ہے، کہتے ہیں اور دو، نہیں تو ہمیں نہیں پتہ واپس جانا پڑے گا۔ تو بندے نے سوچا ہوتا ہے کہ 3-4 لاکھ پہلے دیا، 3-4 لاکھ اب یہاں خرچ ہو گئے، اگر اس کو اور نہیں دیے تو یہ سارے ضائع ہو جائیں گے۔ تو وہاں سے کچھ تو جو پھر بھی ہوتے ہیں جو برداشت کر سکتے واپس چلے جاتے ہیں، لیکن کچھ پیسے اور دے کے پھنس جاتے ہیں۔ میں پھر کیا ہوتا ہے، ایجنٹ کہتا ہے کہ بھائی ابھی آگے نہیں ہو رہا، ویٹ کرو ویٹ کرو ویٹ کرو، اور اتنے آپ کے اخراجات ہو جاتے ہیں کہ آپ برداشت نہیں کر پاتے، پھر وہیں لیور لینا پڑتا ہے۔ تو بہت احتیاط کریں بھائی، ان چیزوں میں نہیں پڑیں۔ ترکی، آذربائیجان اور ملائیشیا، ان ملکوں میں جاتے ہوئے مکمل تیاری سے جائیں۔ ملائیشیا کا تو ڈفرینٹ سسٹم ہے، ترکی اور آذربائیجان اور البانیہ اور مقدونیہ اور جورجیا، اگر آپ لوگ ڈنکی کے لیے جا رہے ہو تو میرا مشورہ ہے کہ ابھی یہ اچھا آپ لوگوں کو موقع نہیں ہے، باز آ جائیں، اپنے آپ کو تکلیف میں ڈالیں، اپنی فیملی کو تکلیف نہیں ڈالیں۔ تو جناب کیا ہے، ابھی باز آ جائیں، سردیاں بھی زیادہ ہیں تو ایسا کام نہیں کریں، کوشش کریں کہ صحیح طریقے سے ویزا لے کے پھر آگے چلے جائیں۔ بہت شکریہ جی، اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو پلیز لائک کر دیجیے گا، دوستوں میں شیئر کر دیں، اچھے سے کمنٹ کر دیں، سبسکرائب کر دیجیے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، السلام علیکم۔